नाज़रीन आदाब। 2 मई 2023 मुताबिक 11 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसीर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू मैरिज एक्ट के तहत तयशुदा लाजमी मुद्दत का इंतजार करने के लिए फैमिली कोर्ट से रुजू किए बगैर रजामंदी से फरीकैन के दरमियान शादी को तहलील करने के लिए अदालत के मुकम्मल इख्तियारात के इस्तेमाल के लिए दायर दरख्वास्तों पर मुत्तफ़क़ा फैसला देते हुए कहा कि अगर कोई जोड़ा आइन के आर्टिकल 142 के तहत अपने इस्तेक़ाक़ का इस्तेमाल कर सकता है तो वो फौरी तलाक दे सकता है अगर उनके दरमियान तनाज़ा के खुशगवार हल का कोई इम्कान नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह किया कि वो शादी से मुताल्लिक़ कानून के तहत तयशुदा 6 माह की मुद्दत का इंतजार किए बगैर फौरी तलाक की इजाज़त देने का फैसला ले सकती है। ताहम बेंच ने अपने फैसले में यह भी कहा कि आर्टिकल 142 के इख्तियारात का इस्तेमाल अवामी पॉलिसी के बुनियादी उसूल के तहत किया जाना चाहिए। यूपी के अवाम को बिजली का जबरदस्त झटका लग सकता है। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन यानी UPERC जून के पहले हफ्ते तक नजरसानी शुदा बिजली के शरहों का ऐलान कर सकता है। ये इत्तला सरकारी ज़राए ने दी है। उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी UPPCL के जरिए मुतारिफ कराए गए नए बिजली के नरखों में सारिफीन के मुख्तलिफ जुमरों के लिए 23% तक इजाफे की तजवीज़ पेश की गई है। शहरी घरेलू सारिफीन के लिए कॉरपोरेशन ने तकरीबन 18% इजाफे की तजवीज़ पेश की है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज मथुरा शाही ईदगाह और श्री कृष्ण जन्मभूमि तनाज़े पर शाही ईदगाह यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड की अर्जियों पर इंतहाई अहम फैसला सुनाया है। हाई कोर्ट ने सिविल जज के फैसले के खिलाफ मथुरा के जिला जज को नए सिरे से समाअत का हुक्म जारी करने को कहा है, यानी सभी फरीकीन को मथुरा के जिला जज के यहाँ नए सिरे से अपनी दलीलें पेश करनी होंगी। मौसूला इत्तलात के मुताबिक इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पूरे केस को मथुरा के जिला जज को रिमांड बैक कर दिया है। 29 अप्रैल को ही गाजीपुर के BSP मेंबर पार्लियामेंट अफजाल अंसारी को अदालत ने एक मामले में 4 साल की सजा सुनाई थी, जिसके बाद उन्हें लोकसभा की रुकनियत से नाअहल करार दे दिया गया। आपको बता दें, अवामी नुमाइंदगी एक्ट के मुताबिक फौजदारी मुकदमे में 2 साल या इससे ज्यादा की सजा पाने वाले किसी भी शख्स को ऐसी सजा की तारीख से नाअहल करार दिया जाएगा और नाअहली जेल में गुजारे गए वक्त के बाद 6 साल तक जारी रहेगी। एक और खबर के मुताबिक ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने कमर्शियल LPG गैस सिलेंडर की कीमतों में 171 रुपए 50 पैसे की कमी कर दी है। आज से दिल्ली में 19 किलो कमर्शियल LPG सिलेंडर की खुर्दा फरोख्त की कीमत 1856 रुपए 50 पैसे हो गई है, जबकि घरेलू सिलेंडर की कीमत में कोई तब्दीली नहीं की गई है। उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत गन्ने की पैदावार में इजाफा करने के लिए मुख्तलिफ तराकीब पर पूरी शद्दोमत के साथ काम कर रही है। गन्ना बकायाजात की अदायगी और मिलों को चलाने के निज़ाम को दुरुस्त करने के बाद हुकूमत का जोर गन्ने की खेती को मजीद बढ़ावा देने पर है। ये तभी मुमकिन है कि जब खेती के अखराजात कम हो और पैदावार में इजाफा हो। इसके लिए योगी हुकूमत छोटे किसानों को तय रकबे के लिए 90% और दीगर किसानों को 80% का ग्रांट दे रही है। इससे रियासत के 90% से ज्यादा किसानों को फायदा मिलेगा। ये किसानों का वही तबका है जो चाह कर भी वसाइल की कमी की वजह से खेती में मुतवक्के फायदा नहीं उठा पाते। ऑल इंडिया मोहम्मदी मिशन की एक अहम मीटिंग मोती झील कॉलोनी ऐशबाग में हुई। मीटिंग से खिताब करते हुए मुफ्ती अबुल इरफान मियां फिरंगी महली काजी शहर लखनऊ ने कहा कि अगर अवाम मुल्क की तरक्की और अपनी जिंदगियों में तब्दीली लाना चाहते हैं तो उनको वोटिंग में हिस्सा लेना जरूरी है। अवाम इंतखाबात में हिस्सा लेकर जमहूरियत पर एतमाद का भरपूर इजहार करें और अपने सूबे और इलाकों की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। उन्होंने कहा कि वोट हमारा बुनियादी और अजीम दस्तूरी हक है। वोट एक हथियार है जिसके जरिए हम अपनी पसंद के नुमाइंदों का इंतखाब कर सकते हैं और अपने जायज हुकूक हासिल कर सकते हैं। इरम एजुकेशनल लखनऊ के जेर एहतमाम एक ताज़ियती जलसे का इनेकाद सोसाइटी के मैनेजर डॉक्टर ख्वाजा बज़मी यूनुस की सदारत में हुआ, जिसमें मारूफ मकबूल शायरा नसीम निखत के इंतकाल पर गहरे रंजोगम का इजहार किया गया। ताज़ियती जलसे में डॉक्टर ख्वाजा बज़मी यूनुस, ख्वाजा फैजी यूनुस, ख्वाजा सैफी यूनुस, मोहतरमा सहर सुल्तान, मोहम्मद आरिफ नगरामी और डॉक्टर तारिक हुसैन ने डॉक्टर नसीम निखत की शेरी व अदबी खिदमात पर रोशनी डालते हुए कहा कि डॉक्टर नसीम निखत जाती हुई 20वीं सदी और आती हुई 21वीं सदी की बहुत बड़ी शायरा थी। डॉक्टर नसीम निखत के जाने से उर्दू शायरी एक ऐसी आवाज से महरूम हो गई जो पूरी उर्दू दुनिया में मोहब्बतों के साथ सुनी जाती थी। वजीर आला की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की वजह से उत्तर प्रदेश शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के साबिक मेंबर सैयद फैजी और करबला के साबिक मुतवल्ली मीर खुदा बख्श ताल कटोरा को
کو بدعنوانی کی شکایات کے بعد تحقیقات کی روشنی میں متولی کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا۔ سید فیضی نے بورڈ کے حکم کے خلاف وقف ٹریبیونل میں درخواست دائر کی اور بورڈ کے حکم پر روک لگانے کی اپیل کی، جسے وقف ٹریبیونل نے مسترد کر دیا۔ ٹریبیونل کے حکم کے خلاف سید فیضی نے معزز ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ میں عرضی داخل کرتے ہوئے کہا کہ ٹریبیونل کا فیصلہ غلط ہے، جس پر معزز ہائی کورٹ نے ٹریبیونل سے حتمی فیصلہ لینے کو کہا۔ طویل بحث کے بعد ٹریبیونل نے اپنے حکم مورخہ 25 اپریل 2023 میں اتر پردیش شیعہ سینٹرل وقف بورڈ کے سابقہ حکم کو برقرار رکھا اور اسے کسی قسم کی ریلیف دینے سے انکار کر دیا۔ لکھنؤ یونیورسٹی اساتذہ یونین کے انتخابات میں پروفیسر ارشد جعفری نائب صدر کے عہدے پر منتخب ہوئے ہیں۔ اساتذہ یونین کے انتخابات میں دیگر عہدوں میں پروفیسر آر بی سنگھ صدر منتخب ہوئے، وہیں جنرل سیکرٹری پروفیسر انت گورو ہوئے۔ نائب صدر کے زبردست مقابلے میں شعبہ ایجوکیشن کے پروفیسر ارون کمار اور شعبہ قانون کے پروفیسر ستیش پانڈے کو کثیر ووٹوں سے شکست دے کر پروفیسر ارشد جعفری نے کامیابی حاصل کی۔ پروفیسر جعفری اپنے بہترین کردار اور حق بیانی کی وجہ سے کافی مقبول اور انفرادی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کے نائب صدر منتخب ہونے پر یونیورسٹی میں اساتذہ کے درمیان خوشی کا ماحول ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ ترک انٹیلیجنس سروسز کے ایک آپریشن کے دوران دہشت گرد گروہ اسلامک اسٹیٹ کے مشتبہ رہنما ابو حسین القریشی کو شام میں ہلاک کر دیا گیا ہے۔ ترک صدر کا مزید کہنا تھا کہ ترک انٹیلیجنس سروسز طویل عرصے سے ابو حسین القریشی کا پیچھا کر رہی تھی۔ اس شدت پسند تنظیم نے نومبر 2022 میں جنوبی شام میں ایک آپریشن کے دوران اپنے سابق سربراہ ابو حسن الہاشمی القریشی کی ہلاکت کے بعد ابو حسین القریشی کو اپنا لیڈر منتخب کیا تھا، لیکن اس تنظیم کی جانب سے شام میں ترک فورسز کے اس خفیہ آپریشن کے بارے میں آخری خبر ملنے تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا تھا۔ موصولہ رپورٹ کے مطابق صدر مملکت کی موجودگی میں ہوائی جہاز کے مکمل ایرانی انجن اور اس کے کنٹرول سسٹم کا، کہ جسے ایران کے ماہرین نے تیار کیا ہے، کامیاب تجربہ کیا گیا۔ صدر مملکت نے مکمل طور پر ایران میں تیار شدہ بجلی بنانے والی جدید ایف کلاس گیس ٹربائن کا بھی معائنہ کیا، کہ جس کے جدید اور ہائی ٹیک پرزے ایرانی کمپنی میں بنائے گئے ہیں۔ ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے اسی طرح مپنا گروپ کے ماہرین کے ڈیزائن اور تیار کردہ لوگو موٹیو AMP-24 کا بھی معائنہ کیا۔ اس کے کنٹرول سسٹم، بوگی، بریک، جپسی اور باڈی سمیت اہم اور اصلی پرزے مپنا انڈسٹریل گروپ میں بنائے گئے ہیں اور ملک کے اندر تیار شدہ آلات اور پرزوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ملکی کمپنیوں کی توانائیوں سے بھی فائدہ اٹھانے کی پوری کوشش کی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کے ساتھ 2 روزہ مذاکرات میں امریکہ، چین اور روس کے ساتھ ساتھ بڑے یورپی امدادی عطیہ دہندگان اور پاکستان جیسے اہم پڑوسی ممالک سمیت تقریباً 25 ممالک اور گروپوں کے نمائندے شریک ہوں گے۔ اس اجلاس میں طالبان حکومت کو مدعو نہیں کیا گیا ہے اور اس اجلاس سے پہلے کابل انتظامیہ کو تسلیم کرنے کے حوالے سے سوالات اٹھ رہے تھے۔ اتوار کو دوحہ اجلاس کے لیے جاری ہونے والے ایک کھلے خط میں افغان خواتین کے گروپ نے کہا ہے کہ وہ اس بات پر شدید غصے میں ہیں کہ کوئی بھی ملک طالبان حکومت سے رسمی تعلقات پر غور کرے۔ اقوام متحدہ اور امریکہ کا مسلسل اصرار ہے کہ طالبان کو تسلیم کرنا ان کے ایجنڈے میں شامل نہیں ہے۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان نگورنو کاراباخ کے علاقے پر دہائیوں پرانا تنازعہ ہے اور دونوں میں اس مسئلے پر 2 جنگیں بھی ہو چکی ہیں، جس میں اب تک ہزاروں افراد مارے جا چکے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے ٹیلی فون کے ذریعے اتوار 30 اپریل کو آرمینیا اور آذربائیجان کے رہنماؤں سے بات چیت کی۔ انہوں نے آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کے ساتھ بات چیت کی اور لاچین نامی اس راہداری کو دوبارہ کھولنے کی اہمیت پر زور دیا جو آرمینیا اور نگورنو کاراباخ کے درمیان واحد زمینی رابطے کا کام کرتی ہے۔ امریکی ماہرین کی جانب سے کی جانے والی ایک تازہ تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ ملازمت پیشہ افراد میں بلڈ پریشر اور تناؤ یعنی پریشانی کا مرض انہیں دفتروں میں پیش آنے والے مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ماہرین نے ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا ہونے والے رضاکاروں سے دفتروں میں پیش آنے والے مسائل سے متعلق سوال کیے تو معلوم ہوا کہ تمام افراد ناروا سلوک کا شکار رہے تھے۔ ان کے ساتھ دفتر یا اداروں میں اچھے طریقے سے برتاؤ نہیں کیا گیا۔ اسی طرح دفتروں میں کم ناروا سلوک کا سامنا کرنے والے افراد میں بلڈ پریشر اور تناؤ کی کم سطح ریکارڈ کی گئی۔ ماہرین کے مطابق ہائی بلڈ پریشر اور تناؤ دونوں مل کر امراض قلب جیسی سنگین بیماریوں کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس لیے دفتروں کے نظم و ضوابط کو بہتر بنا کر ملازمین کو بیماریوں سے بچایا جا سکتا ہے۔ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔